ताला कुरंगी ज़िले के लिए अच्छी खासी स्कीमें हम रखने की जो है वो कोशिश कर रहे हैं और नई स्कीमें उस बजट के अंदर आपको नज़र आएंगी। अब ये जो कुरंगी में पीपल्स पार्टी का एमपी बन गया, पीपल्स पार्टी के यूसी के चेयरमैन बन गए, काउंसिलर बन गए, टाउन का चेयरमैन बन गया, ये ऐसे नहीं बने। ये जो पीपल्स पार्टी ने खिदमत की कुरंगी के लोगों की, उन्होंने ये महसूस किया कि यहाँ अगर आपको अपने बुनियादी मसाइल का हल चाहिए तो बजाय आप जज्बाती नारों में डूबे रहें, उनके पीछे चलते रहें, आप देखें कि वो कौन सी जमात है, वो कौन सी हुकूमत है, वो कौन सी लीडरशिप है जो आवाम की बेहतर खिदमत कर सकती है। मुझे फ़ख्र है कि हमारे चेयरमैन बिलाल भुट्टो जरदारी साहब का कराची पे बहुत फोकस है। हमारी जितनी मीटिंग्स होती हैं, कराची के सदर होने के नाते वो हमेशा इस बात पे फोकस करते हैं, इस बात पे सवाल पूछते हैं कि कराची के लोगों के लिए आपने क्या क्या स्कीमें लेकर आए, आप क्या क्या काम कर रहे हैं। और मैं समझता हूँ मकबूलियत कराची में है। हालिया इलेक्शंस में हमारी एमपी की नशिस्तें भी बढ़ी हैं, एमएनए की नशिस्तें भी बढ़ी हैं, मेयर कराची भी हमारा आया है और इस वक्त कराची के अंदर 13 टाउन जो हैं वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास हैं और 100 से ज़्यादा यूसीज जो हैं वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास हैं। तो ये एक तसलसल था उन खिदमात का जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सूबाई हुकूमत कराची के शहरियों की कर रही थी। और आज भी जो ज़िले पीपल्स पार्टी जहाँ अक्सरियत में वहाँ तो काम हो रहे हैं, लेकिन वो ज़िले जहाँ पीपल्स पार्टी की इंतखाबी जो मौजूदगी थी वो बहुत कम थी। आज भी डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल में आप जाएँ, वहाँ पर भी आपको नज़र आएगा कि बेपनाह तरक्याती काम पहले भी हुए हैं, आज भी हो रहे हैं। वो सड़कें जो 40 सालों से नहीं बनी थी, खंडर थी, जहाँ से कोई आदमी पैदल नहीं गुजर सकता था, वो सड़कें पीपल्स पार्टी ने शानदार तरीके से वहाँ बनाई हैं और वहाँ आज वहाँ के लोग जो हैं खुश हैं। तो ये ऐसा एक सिलसिला है तरक्की का जिसके बदले में कराची के लोगों का पीपल्स पार्टी पर एतमाद बढ़ा है और बहुत बड़ी तादाद में लोग पीपल्स पार्टी में शामिल भी हो रहे हैं। और इंशाअल्लाह ताला ये जो तरक्की का सिलसिला है हम इसको आगे बढ़ाते रहेंगे। यहाँ जिस मकाम पे हम खड़े हैं, जिस तरह मैंने जिक्र किया, सब दोस्तों ने जिक्र किया, आपको पता है कि ये ईदगाह ग्राउंड है, यहाँ पर ईद की नमाज भी होती है, यहाँ जनाजे भी पढ़ाए जाते हैं और अब यहाँ पर खेल की सहूलतें भी लोगों को फराम की गई है, वॉक करने का मौका भी लोगों को यहाँ दिया गया है। और जहाँ हम दीगर तरक्याती कामों की बात करते हैं, सड़कों की बात करते हैं, अस्पतालों की बात करते हैं, अंडर पासिस की बात करते हैं, फ्लाईओवर्स की बात करते हैं, लेकिन उसके साथ साथ ये सेहतमंद जो सहूलियात होती हैं लोगों को वो फराम करना बहुत ज़रूरी होती है। आजकल इस माशरे में, हमारे माशरे में नौजवानों को अगर जो लोग गुमराह करना चाहते हैं उनको बड़ी आसानी हो जाती है, इसलिए कि नौजवानों के पास ऐसे मकामात नहीं होते हैं, ऐसे ऑप्शंस नहीं होते हैं जहाँ जाकर वो अपना वक्त गुजार सकें। ये खेलों के मैदान, ये पार्क्स, ये वॉक करने की जगहें, ये जो जिम्स होते हैं वो अगर हम बनाएं तो बहुत अच्छा कुछ बन सकता है। हमने सरकारी सतह पर हेल्थ क्लब बनाने का सिलसिला भी शुरू किया है और वो भी इंशाअल्लाह ताला मौका मिलेगा तो कुरंगी के लोगों के लिए भी जल्द हम बनाएंगे ताकि हेल्थ क्लब भी सरकारी सतह पर बने और वो लोगों को एक अच्छा सेहतमंद माहौल फराहम कर सकें। तो इंशाअल्लाह ताला जो हमारा तरक्की का सिलसिला है वो चलता रहेगा। इस वक्त ये अच्छी बात है कि मेयर कराची पीपल्स पार्टी का है, चेयरमैन पीपल्स पार्टी के हैं और जो लोकल गवर्नमेंट का मिनिस्टर है उसका ताल्लुक भी कराची से। तो ये एक अच्छा कॉम्बिनेशन है, हम सब मिलकर कराची के लोगों की बेहतर खिदमत कर सकते हैं और ये सिलसिला इंशाअल्लाह ताला आगे बढ़ाएंगे। मैं अपने टाउन चेयरमैन का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ और ये बात मैंने नहीं कही थी, ये बिलावल भुट्टो जरदारी का हुक्म था कि अगर इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को लोगों ने मैंडेट दिया है और हमारे टाउन चेयरमैन हैं, लेकिन उसके साथ साथ इस शहर में पीपल्स पार्टी की मुखालिफ सियासी जमातों के पास भी कुछ टाउन के चेयरमैन हैं। तो हमने ये साबित करना है कि हम दीगर जमातों के जो मुंतखब नुमाइंदे हैं उनसे ज़्यादा बेहतर लोगों की खिदमत कर सकते हैं और उसके लिए बहुत ज़रूरी था कि हम अपनी कारकर्दगी बेहतर करें, हम ट्रांसपेरेंसी लेकर आएँ, हम करप्शन को ख़त्म करें और हम लोगों को कायल करें कि जिस चीज़ की वो तनख्वाह लेते हैं सरकारी मुलाजमीन, वो आकर काम भी करें, वक्त पर आए और काम करें। और हमारे पार्टी के जो अहदेदार हैं, जो मुंतखब नुमाइंदे हैं, जो कारकुन हैं, उनकी भी ये जिम्मेदारी बनती है कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का जो ये पैगाम है वो लोगों तक पहुँचाएँ और लोगों की खिदमत करें। आपको बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे मीडिया के 2 सवाल करेंगे। क्या कुछ बेटा ये जी आप बलदियाती नुमाइंदों की कामयाबियों का जिक्र कर रहे हैं, तरक्याती मंसूबों की बात कर रहे हैं, लेकिन एमक्यूएम वाले आज भी कहते हैं कि ये जो बलदियाती जो कामयाबी पीपल्स पार्टी को मिली है ये एमक्यूएम की वजह से खैरात में मिली है। तो ये खैरात कब तक बरकरार रहेगी या कोई अपनी जगह भी बना लेंगे? यार देखें, अभी इस वक्त माहौल अच्छा है
اور ان کی جو صورتحال ہے اس کا اندازہ آپ کو بھی ہے، مجھے بھی ہے، پورے ملک کو ہے. تو رہنے ہی دیں، میں اس کو مزید بات کروں خامخواہ پھر ان کو ناگوار گزرے کی باتیں، لیکن جو حقائق ہیں یہ ان کو بھی پتہ ہے، مجھے بھی پتہ ہے. ایک ایک ٹھیک ہے، ضرورت نہیں ہے. یہ بتا دیں کہ ابھی چند دن پہلے وہی گورنر سنگھ اور پیپلز جو ایم پی ایم کے گورنر ہیں وہ بڑی مخالفت کر رہے تھے، لیکن اب وہی پرسوں پریس کانفرنس میں کہ کامیاب منصوبوں کو گنوا رہے ہیں، تو یہ تبدیلی ایک دم کیسے آئی؟ دیکھیں، یہ بدقسمتی سے کراچی شہر میں غیر قانونی ہائیڈرینس کا ایک مسئلہ کافی عرصے سے رہا ہے. لیکن ایک اچھی بات یہ جو آپ کو شاید ماننی بھی چاہیے کہ پچھلے کئی برسوں میں غیر قانونی ہائیڈرینٹس میں وقتاً فوقتاً کمی آتی رہتی ہے. اب لیکن چونکہ یہ اس قسم کا کام ہے کہ اس کے اندر بہت زیادہ پیسہ انوالو ہے، تو ادارہ کارروائی کرتا ہے، ایف آئی آر بھی کٹتی ہیں، ہائیڈرینٹس بند بھی ہوتے ہیں، لیکن پھر جب موقع ملتا ہے تو یہ چیزیں دوبارہ سے شروع ہو جاتی ہیں. اب اس میں چونکہ میں بلدیات کا منسٹر ہوں اور میں کوشش کروں گا کہ جتنی غیر قانونی اس قسم کی چیزیں ہو رہی ہیں اس پر ہم پابندی لگائیں اور سختی کر سکتے ہیں. شاہد بھائی میرا سوال یہ ہے کہ سوال کیا ہے کہ آپ نے شاید جواب دوسرے اینگل سے دیا. میں سیدھا سا سوال کر لیتا ہوں کہ سندھ میں گورنر کی تبدیلی متفق ہے یا نہیں ہے؟ دیکھیں، گورنر جو ہے اس کو لگانا، اس کو ہٹانا وفاقی حکومت کا کام ہے، اور پریزیڈنٹ صاحب گورنر کو لگاتے ضرور ہیں، ہٹاتے ضرور ہیں، لیکن وہ وزیر اعظم کی ایڈوائس پر کرتے ہیں. اور جو بھی شخص گورنر کے عہدے پہ آتا ہے تو تا حیات کوئی بھی نہیں آتا. جو عہدے پہ آتا ہے اس کو کسی نہ کسی دن عہدے سے جانا بھی ہوتا ہے. تو یہ سوال کرنا کہ جی اس نے جانا ہی نہیں جانا، یہ سوال تو میرا خیال ہے شہباز شریف سے زیادہ بہتر بنتا ہے. لیکن یہ بات ذہن میں رکھیں کہ تبدیلی ہونا کوئی ایسی انوکھی بات نہیں ہوتی. دیکھیں، میں ایک آپ سے گزارش کروں، اچھا اس کے ساتھ میں اور چیز بھی جوڑ دیتا ہوں. زمینوں پر غیر قانونی قبضے ہونا اور غیر قانونی تعمیرات ہونا یہ شہر کا ایک بہت بڑا مسئلہ ہے. اچھا، اب ظاہر ہے کہ ہمارا جو محکمہ ہے، ہمارے پاس اتنے افسران نہیں ہیں، اتنی ہمارے پاس ہیومن ریسورسز نہیں ہیں کہ ہم خود سے ہی بہت ساری چیزوں پہ ایکشن کر سکیں. جہاں سے اطلاع آتی ہے، جہاں سے کچھ شکایت آتی ہے، اس پر کارروائی ہوتی ہے اور ہم کوشش کر رہے ہیں کہ کریں. اور میں نے تو کوشش کی کہ خاص طور پہ جو غیر قانونی تعمیرات ہیں اس کے خلاف ایک کریک ڈاؤن ہو، اور جہاں جہاں سے شکایت آتی ہے یا جہاں میں خود دیکھ لیتا ہوں اس پہ کارروائی ہم کر رہے ہیں. لیکن میں آپ کے توسط سے خاص طور پہ کراچی کے شہریوں سے گزارش کرنا چاہتا ہوں. دیکھیں، آپ بڑی مشکل سے اپنی زندگی بھر کی جمع پونجی اکٹھی کرتے ہیں، اور اکٹھی کرنے کے بعد آپ چاہتے ہیں کہ اپنے بچوں کے لیے مکان جو ہے آپ لے لیں. لیکن ہوتا کیا ہے کہ آپ وہ پیسہ کسی غیر قانونی تعمیر ہونے والی عمارت میں جا کر خرچ لگا دیتے ہیں، اور جو بندہ وہ بلڈنگ بناتا ہے وہ تو پیسے لے کے نکل جاتا ہے. لیکن جو لوگ، جو معصوم شہری وہ مکانات یا فلیٹس خریدتے ہیں، ساری زندگی ان کے اوپر ایک تلوار لٹکتی رہتی ہے. تو میری ان سے درخواست یہ ہوگی کہ آپ مکان لینے کے لیے جو پیسے اکٹھے کرتے ہیں کوشش کریں کہ وہ آپ غیر قانونی طور پر تعمیر ہونے والی جو بلڈنگز ہیں اس پر وہ خرچ نہ کریں.
اب ہم نے جو پہلی میری میٹنگ بلڈنگ کنٹرول میں ہوئی اس میں ایک چیز آپ کو بھی پتہ ہوگا، لیکن میں نے اس کو ایک چیز اس میں تبدیلی کی۔ ایک مافیا ہے جو غیر قانونی تعمیرات کے خلاف شکایات کرتا ہے، اور پھر جو وہ بلڈر ہوتا ہے وہ شکایت والے کے پاس جاتا ہے، اس کے ساتھ لین دین کرتا ہے، اور اس کے بعد وہ شکایت اس کی وڈرا ہو جاتی ہے۔ میں نے یہ احکامات دیے ہیں، اب جو شکایت آپ کے پاس آئے گی وہ شکایت نہیں ہے، وہ اطلاع ہے، اور جب اطلاع آپ کے پاس آ جائے تو اطلاع واپس نہیں ہوتی۔ اگر آپ کو کوئی بتاتا ہے کہ یہ بلڈنگ غیر قانونی ہے تو پھر وہ ہے۔ اب اگر وہ درخواست واپس بھی لے لے تو غیر قانونی تعمیر قانونی نہیں ہو جاتی ہے۔ آپ کے پاس انفارمیشن آ گئی ہے اور آپ جا کر اس کو کارروائی کریں، چاہے وہ درخواست واپس لے لے، تو کم از کم ایک وہ مافیا والے کو روکنے کی کوشش کی۔ دوسرا میں نے یہ کہا ہے کہ ہم اپنے قانون میں اگر ہمیں ترمیم کرنی پڑے تو ہم ترمیم کریں، اور جو بلڈر جو شخص غیر قانونی تعمیر میں ملوث ہو اس کے خلاف FIR کٹے، اس کے خلاف مقدمہ بنے۔ جب تک ہم ان کو 2 4 5 مرتبہ جیلوں میں نہیں بھیجیں گے یہ کام اس طرح یہ کرتے رہیں گے۔ ایک کام ہم نے اور یہ کیا ہے کہ جتنے لوکل آفیسرز ہوتے ہیں بلڈنگ کنٹرول کے، وہ ہر مہینے ایک سرٹیفکیٹ دیں گے کہ میرے حدود میں جو میری ہے اس میں کوئی غیر قانونی تعمیر نہیں ہو رہی، اور اگر وہ سرٹیفکیٹ غلط ہوگا تو جو سرٹیفکیٹ دینے والا ہوگا اس کے خلاف ہم کارروائی کریں گے۔ تو جو محکمہ ہے وہ تو اپنے طور پہ اقدامات کر رہا ہے، لیکن بات یہ ہے کہ یہ غیر قانونی تعمیر ہوتی کیوں؟ اس لیے ہوتی ہے کہ اس کی ڈیمانڈ ہے، لوگ لے لیتے ہیں۔ جس دن شہری لینا چھوڑ دیں گے یہ غیر قانونی تعمیر سے ہماری جان چھوٹے گی۔ اور میں یہ شہریوں کو بتانا چاہتا ہوں، یہ شہر آپ کا ہمارا ہے، اس شہر کو بہت سارے ہمارے جو یہاں غیر قانونی کام ہو رہے ہیں نقصان پہنچا رہے ہیں، لیکن اس شہر کو جو نقصان غیر قانونی تعمیرات پہنچا رہی ہیں اس کا شاید کسی کو اندازہ نہیں ہے۔ ہر چیز جو ہے وہ تبدیل ہو سکتی ہے، لیکن جو عمارت تعمیر ہو جائے گی جس کے اندر لوگ آباد ہو جائیں گے وہ اگلے 100 سال تک وہاں سے چینج نہیں ہوگی۔ تو ہمیں یہ بات سمجھنی چاہیے کہ ہمارے شہر کو اگر کوئی ہمارا کام نقصان پہنچا رہا ہے تو ہم سب مل کر اس کو روکیں، ایک ایک کر کے۔ پچھلے دنوں MQM کے وفد نے صدر زرداری سے ملاقات کی اور کچھ انڈرسٹینڈنگ طے پایا آپس میں مل کر چلنے کے لیے، تو اب اس حوالے سے قائمہ کمیٹی سر پر آ گئی ہے، اس کی قائمہ کمیٹی کی ڈیمانڈ کی جا رہی ہے، تو قائمہ کمیٹی کی کتنی چیئرمین شپ آپ اور MQM کے دوستوں کو اسمبلی میں؟ جی دیکھیں، ایک اچھا سلسلہ پاکستان پیپلز پارٹی نے 2008 میں شروع کیا، اس سے پہلے یہ نہیں تھا۔ جب پیپلز پارٹی وفاقی حکومت میں بھی تھی تو ہم نے یہ طریقہ کار بنایا کہ اسمبلیوں میں جو جماعتیں آئیں گی منتخب ہو کر ان کی جتنی نشستیں ہوں گی اور جتنی اسٹینڈنگ کمیٹیز ہوں گی ان کی جو ممبرز ہوں گے اس کے تناسب سے ان کو نشستیں جو ہے وہ ملے گی۔ تو میرا اندازہ یہ ہے کہ MQM کے جو ارکان اس وقت صوبائی اسمبلی میں ہیں تو شاید 7 یا 8 ان کی نشستیں بنتی ہیں، اور وہ ان سے بات چیت ہمارے دوست کر رہے ہیں، اور جو بات چیت کریں گے اس کے بعد جو ان کا شیئر بنتا ہے، جو شیئر بنتا ہے وہ ہم ان کو دے دیں۔ یہ قانون میں کہیں نہیں ہے، یہ ایک روایت ہم نے قائم کی ہے جس کی وجہ سے ہم اپوزیشن کو بھی لیکن وہ تو جب بات چیت ہوتی ہے، مذاکرات ہوتے ہیں تو پھر طے ہو جاتی ہے، چیزیں ہو جائیں گی۔ آپ کی پرانی والی بات میں ایک ایک کر کے بولیں گے تو عوام جو ہے وہ ایسے مکانات نہ لے جو غیر قانونی بن رہے ہیں۔ مثلا عوام تو آگے دیکھ رہی ہے، سرکار جس چیز کی اجازت دے رہی ہے عوام تو وہ خرید رہی ہے، کیونکہ اس میں تو سندھ بلڈنگ کے کچھ لوگ ہی ملوث ہیں نا۔ یہاں پہ نقشہ ملتا نہیں، منزل جو ہے وہ غیر قانونی پورشن تیار ہو جاتے ہیں گراؤنڈ پلس، چاہے وہ 40 گز کا ہو یا 120 میرے گز بھائی کا ہو۔ میری بات کو آپ سیکنڈ ہی کر رہے ہیں۔ اگر کوئی بلڈنگ انسپیکٹر یا اسسٹنٹ ڈائریکٹر جو یہاں پہ تعینات ہے وہ کہہ دیتا ہے تم بلڈنگ بنا لو میں کھڑا ہوں، تو وہ اتھارٹی نہیں ہے۔ دیکھیں، جو لیگل کنسٹرکشنز ہوتی ہیں، جو عمارتیں بنتی ہیں، بلڈنگز بنتی ہیں، اس کا ایک طریقہ کار ہے۔ وہ اپروولز لیتے ہیں اپنی عمارت تعمیر کرنے کی، اس کے بعد اس کو بیچنے کی اپروول لیتے ہیں، اس کے بعد اس کے اخبارات میں جو اشتہارات دیتے ہیں اس کو لکھتے ہیں کہ ہمارے پاس بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کا یہ اپروول ہے، یہ ہمارا نمبر ہے۔ تو شہری جب کہیں پر اپنا مکان لینے جائیں تو جس بلڈر کے پاس جاتے ہیں جو عمارت بن رہی ہے اس سے کوئی مفت میں مکان نہیں ملتا ان کو، تو یہ احتیاط ان کو کرنی چاہیے۔ ہم اگر اپنا کہیں 200 300 400 500 روپے بھی خرچ کرتے ہیں تو ہم دیکھ کے کرتے ہیں کہ یار ہم صحیح جگہ دے رہے ہیں کہ نہیں دیں گے، ضائع تو نہیں ہوگا۔ یہاں لوگ کروڑوں لاکھوں روپے دے رہے ہوتے ہیں، تو اس میں ان کو تھوڑی سی احتیاط کرنی چاہیے۔ اس میں ہماری بھی مدد ہوگی اور سب سے زیادہ فائدہ ان لوگوں کو ہوگا جو اپنا مکان پیسے دے کے لینا چاہتے ہیں۔ گراؤنڈ کے لیے کیا فنڈ مختص کیا ہے آپ نے؟ گراؤنڈ کے لیے گراؤنڈ کے لیے
नहीं देखें, मैं आपको एक चीज़ बताऊँ, अभी इस तरह चेयरमैन ने भी कहा, ये ग्राउंड इसकी जो मेंटेनेंस है, इस पे जो चीज़ें आएंगी उसको ये टाउन खुद मेंटेन करेगा, तो वो अपने बजट में टाउन रखेगा इसके लिए पैसे। लेकिन अगर कहीं इनको ज़रूरत पड़ेगी सूबाई हुकूमत की मदद की तो इंशाल्लाह ताला हम ज़रूर करेंगे, ताकि ये जो अच्छे एक फैसिलिटी बनी है इसका ये बरकरार भी रहे इसी तरह से लोगों को सर्व करें। अच्छा सईद भाई, आप बल्दियात के मिनिस्टर हैं और कोरंगी के अंदर इंक्रोचमेंट बहुत इतनी हो चुकी है कि आपके चेयरमैन या दीगर चेयरमैन इसकी इतनी हिम्मत नहीं है कि वो उन इंक्रोचमेंट को हटा सके और उन पार्कों पर जो कब्जे हैं उन पर वो हटा सके, या ग्रीन पट्टियाँ जो रोशनी का शहर कराची कहलाया जाता था, यानी आपका जो खूबसूरती नज़र आती है वो ग्रीन पट्टियों पर और पार्कों से होती है, तो उन पर कब्जे हैं वो कैसे हटाएंगे आप? आप खुद कराची से वापस आए तो ये जो कब्जा करने वाली माफिया है उसको कैसे आप मुँह देंगे? ये मसला है और ये मसला सिर्फ शायद कराची शहर का नहीं पूरे मुल्क में है, लेकिन इसका मतलब नहीं है कि हम उसको छोड़ दें। इसमें इंशाल्लाह ताला आपको ये नज़र आएगा। अब ये नहीं हो सकता कि एक ही दिन में सब उड़ जाएँ, आपको तरजीहात तय करनी पड़ेगी कि पहले हम कहाँ से ये काम शुरू करें, और उसका तरीक़ाकार ये होता है कि जो बड़ी अहम शाहराएँ हैं पहले काम वहाँ से शुरू होता है ताकि लोग वहाँ से उठें। अब इसमें देखें बहुत सारे इसके पहलू हैं, इसमें बहुत सारे गरीब लोग हैं जो अपना कारोबार कर रहे हैं कि फुटपाथ पे बैठ के। अब हमें ये भी देखना होता है कि हम कोई ऐसा काम भी ना करें जिससे किसी के घर का चूल्हा बुझ जाए। अगर हमने किसी फुटपाथ से किसी एक केबल को उठाना है तो मैं ये समझता हूँ कि हमें उसका पहले उसका अल्टरनेट उसका तलाश करना चाहिए कि मैं उसको यहाँ से उठाऊँगा तो उसको कहाँ जाकर मैं कोई जगह दूँ ताकि अपना कारोबार कर सके। एक मसले को हल करके हम दूसरा मसला पैदा करें, ये मुनासिब तरीका नहीं है। और हमेशा से मेरा ये वाज़ेह मौक़िफ़ रहा है, इवन यहाँ तक भी कि जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये इमारतें खाली कराओ, तो मैं कहता हूँ खाली कराओ लेकिन जो इंसान रह रहे हैं पहले उनको तो कहीं लेके जाओ ना। तो ये कोई तरीक़ेकार हम तय करेंगे, इन लोगों को हम ज़रूर शिफ्ट करके कहीं ना कहीं लेके जाएंगे, लेकिन मैं आपको बता दूँ कि आहिस्ता आहिस्ता इंशाल्लाह ताला आपको इसमें बेहतरीन नज़र आएगी। थैंक यू जी, बहुत शुक्रिया। आखिरी बात, पीछे कैमरा है, इधर जी छोटे से 3 सवाल हैं। जल्दी एक तो ये कि लोकल गवर्नमेंट में जैसे टाउन सिस्टम है, ये लोकल गवर्नमेंट में होती है, कई जगहों की कलेक्शन टैक्स जनरेट करने के लिए केएमसी भी वहाँ पर अपना इन्फ्लुएंस डालती है, तो केएमसी क्या लोकल गवर्नमेंट के अंडर नहीं है? दूसरा मेरा कहना था कि डिस्ट्रिक्ट कोरंगी माशाल्लाह अब पीपल्स पार्टी ने अपना कोरंगी टाउन से इब्तदा कर दी है, तो यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट कोरंगी प्रेस क्लब है जिसे अल्हम्दुलिल्लाह आपकी हुकूमत ने जगह में तो हम बैठ गए हैं, लेकिन बग़ैर फंड के चलना बड़ा मुश्किल है। और तीसरा सवाल, क्या सरकारी टाउन के मुलाजमीन को अपनी नौकरी कंटिन्यू करने के लिए आप लोगों के हाथ पे बैठ करना पड़ेगा कि ये जैसे आप देख रहे हैं कि सरकारी अब देखिए, पहली बात जो पहला सवाल आपका था, जो सिंध लोकल गवर्नमेंट एक्ट है ना ये 2013 का, उसमें तमाम सतहों के जो महकमे हैं, मतलब यूनियन कमेटी है, टाउन है, केएमसी है, या कहीं के डिस्ट्रिक्ट काउंसिल्स हैं, तो उनके इख्तियारात, उनकी जिम्मेदारियां उसके अंदर मुतय्यन हैं, तय हैं। लेकिन उसके बावजूद भी कहीं कहीं इश्यूज़ आते हैं, तो उसके लिए भी उसी कानून में एक लोकल गवर्नमेंट कमीशन भी मौजूद है। अगर काउंसिल्स के दरमियान कोई तनाज़ा है तो उसको लोकल गवर्नमेंट कमीशन जो उसको तय कर सकती है। तो ये अपना एक मैकेनिज़्म मौजूद है और वो ये चलता रहता है, हर वक्त में, हर दौर में इख्तलाफात रहते हैं, तो हमारे पास है। दूसरा, आपने प्रेस क्लब की बात की, देखें एक काम अचानक से सारी चीज़ें तो नहीं हो जाती। अभी आपने खुद माना कि जगह का मसला हो गया है, चलें अब आप मतलब बच्चा पैदा होता है, पहले वो रेंगता है, फिर वो खड़ा होता है, फिर वो बोलता है, फिर वो खाता है, ऐसा ऐसा होता है ना। तो अभी हम कम अज़ कम बैठने के काबिल तो हो गए हैं, तो अभी इंशाअल्लाह ताला ये कोशिश करेंगे कि वो भी करें। तीसरी बात आप जो आपने कही, देखिए मैं जब वज़ीर बना तो जो महकमे मेरे पास थे तो वहाँ मैंने एक बात बड़ी बरमला कही। हमें पता है कि कराची शहर के ख़ास तौर पर बल्दियाती इदारों में किस जमात के लोगों की ज़्यादा अक्सरियत है। हमें से कोई गर्ज नहीं है कि वो अपने दफ्तर के टाइम के बाद किस जमात को जाके वोट देते हैं, उसकी हमदर्दियाँ किसके साथ हैं। लेकिन हाँ, जब तक वो उस बल्दियाती इदारे के अंदर नौकरी कर रहे हैं, फिर उनको नौकरी भी एक सरकारी मुलाजिम के तौर पे करनी पड़ेगी। वहाँ पर अगर वो सियासी कारकुन बनकर काम करेंगे तो उस पर मुझे एतराज़ भी होगा और मैं उसके खिलाफ कार्रवाई भी कर सकता हूँ। मैं ये नहीं कह रहा कि सिर्फ किसी एक मखसूस जमात का,
ये बात हम अपने पीपल्स पार्टी के हिमायतियों को भी कहते हैं कि अगर आपके पास मुलाजमत कोई है और हमारे हामी है तो उसका मतलब ये नहीं है कि आप जो मर्जी करते फिरें, आपसे कोई नहीं पूछेगा। सरकारी मुलाजिम होता है, जब तक उसकी नौकरी है, जब तक वो इदारे में मुलाजिम है, वो अपने आप को मुलाजिम समझे और लोगों की खिदमत करे। मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि जमात से उसका ताल्लुक है, दफ्तर का टाइम ख़त्म होता है, जिस जमात के साथ उसने काम करना है करे, जिस जमात को वोट देना दे। बहुत शुक्रिया। अरे दो टाउन का झगड़ा चल रहा है, आपने हायरिंग भी की है, मेयर कराची कहते हैं कि वो केएमसी का हक है, आपने हायरिंग की है, चेयरमैन भी है, किसका हक है? और बकरीद भी सर पे आ गई है। तो देखें, ये मसला एक तो कोर्ट के अंदर है इस वक्त, इत्तेफाक से पहले एक केस हुआ, फिर दूसरा भी हो गया है। जब लोकल गवर्नमेंट कमीशन के सामने ये मैटर आया तो वो हाई कोर्ट ने हमें भेजा था कि आप इसको देख लो, लेकिन जब मैंने वो सारी चीज़ें चेक की तो केयर टेकर गवर्नमेंट में भी लोकल गवर्नमेंट कमीशन ने उस पर एक अपनी राय और अपना फैसला दिया था। कानून में मैंने बहुत देखा, मैंने फिर तमाम मेंबर से डिस्कस भी किया, तो कानून में हमें कोई ऐसा प्रोविज़न नज़र नहीं आया कि लोकल गवर्नमेंट कमीशन अगर एक फ़ैसला कर ले तो उस फैसले को रिव्यू भी कर सकता है। हमारे पास रिव्यू करने का कानून में गुंजाइश नहीं है। उसका तरीका ये है कि एक फ़ैसला अगर हमने कर लिया है कमीशन ने, तो उसकी एपेलेट अथॉरिटी जो है वो चीफ़ मिनिस्टर है, तो जो भी उससे मुतमईन नहीं है वो चीफ़ मिनिस्टर को अपील कर सकते हैं। लेकिन चूँकि इस वक्त ये केस कोर्ट में है तो मेरा ख्याल है कि कोर्ट जो फैसला कर ले वो ज़्यादा बेहतर है। थैंक यू।